दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि हम कैसे कैलकुलेशंस करते हैं फेस एंड रिम अलाइनमेंट प्रोसीजर में, यानी और इसका मैं आपको ये मैंने कैलकुलेट किया हुआ एक पेपर पे। एक मैंने ये पेपर बनाया हुआ खुद ही आसानी के लिए, तो इसको देख के आप भी बना सकते हैं। ये इस तरह का डाटा कलेक्ट करने के लिए, रीडिंग्स कलेक्ट करने के लिए, फिर कैलकुलेशन करके आप इसमें लिख सकते हैं। इससे आपको आसानी रहेगी। तो ये मैं आपको उर्दू में बताता हूँ कैलकुलेशन कैसे करनी है। मेरी बहुत सी वीडियोस इंग्लिश में ऑलरेडी यूट्यूब में हैं। आपको अगर शाफ्ट अलाइनमेंट सीखनी है फेस एंड रिम से, तो आप जाके उनकी स्टडी करें वीडियोस की। उसमें हर तरह की वीडियो है, कंसेप्ट भी आपका क्लियर हो जाएगा और आपको घर बैठे आप अपने टाइम पर सीख भी सकते हैं। लेकिन इसके बाद ये ज़रूरी है कि आप प्रैक्टिस भी करें। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये मूवेबल है यूनिट और ये स्टेशनरी यूनिट है। इसके ऊपर आप रीडिंग्स ले रहे हैं मोटर के कपलिंग हक पे। ये रिम रीडिंग है और ये फेस रीडिंग है। तो ये ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, तो आप उसमें जाके देख सकते हैं। मैं अभी आपको सिर्फ कैलकुलेशंस के बारे में बताता हूँ कि कैसे कैलकुलेशंस करनी है। तो चलिए देखते हैं। ये आप देख रहे हैं कि ये जो है इसमें फॉर्म में आप देख रहे होंगे कि ये जो है, इसको मैं ज़रा इधर इस तरह रख लेता हूँ, आपको नज़र भी आएगा। तो इसमें फॉर्म में ये मोटर का और पंप का फिगर दिया हुआ है। इसमें L1 L2 भी दिया हुआ है, तो कपलिंग डायमीटर मेंशन किया हुआ है। तो आपने क्या लेना है, इसमें कपलिंग डायमीटर मेजर करना है जो इसमें 100 मिलीमीटर है। L1 मेजर करना है जो इसमें 200 मिलीमीटर है, और L2 मेजर करना है जो 300 मिलीमीटर है। फिर आपने डायल इंडिकेटर को देखना है कि इसमें कौन सा स्केल इस्तेमाल हुआ है। तो मैं जो डायल इंडिकेटर आपको बता रहा हूँ ये मिलीमीटर्स में है, हंड्रेड्स ऑफ मिलीमीटर में। इसमें 1 स्मॉल डिवीजन जो है ये 0.01 मिलीमीटर के बराबर है। तो आप देख रहे होंगे कि इसमें रेडियल रीडिंग जो है वो +20 है। तो इसका मतलब हो गया ये 0.2 मिलीमीटर है। तो रेडियल करेक्शन जब हम करते हैं वर्टिकल अलाइनमेंट में रिम पे, तो हम इसको 2 से डिवाइड करते हैं। तो ये 0.2 डिवाइडेड बाई 2 ये 0.1 मिलीमीटर हो जाएगा। ये आप देख रहे हैं कि ये इसके नीचे मैं आपको दिखाता हूँ, ये लिखा हुआ है, आपको नज़र आ रहा होगा। 0.2 डिवाइडेड बाई 2 इज इक्वल टू 0.1 मिलीमीटर है। ये हमने चारों सपोर्टों में ऐड करना है। तो ये तो आपका हो गया ऑफसेट करेक्शन वर्टिकल डायरेक्शन में। अब आपने एंगुलर रीडिंग जो ली है वो है, आप देख रहे हैं कि वो है -50। अब ये चूंकि +20, मैं पहले ये बता दूं कि रेडियल रीडिंग जो आपने ली है वो +20 है। तो इसका मतलब ये है कि मोटर डाउन है। प्लस आप देख रहे हैं साइन +20, तो +20 से 0.2 डिवाइडेड बाई 2 0.1 मिलीमीटर। तो ये सब चारों सपोर्टों में आपने ऐड करनी है। आप एंगुलर अलाइनमेंट की तरफ आ जाएं, तो इधर ये -50 आई है रीडिंग, तो ये हो जाएगी -0.5। अब इसका जो फार्मूला है वो फ्रंट साइड के लिए जो फार्मूला है वो आप जैसे कि देख रहे हैं फॉर्म में भी लिखा हुआ है, A/L1 डिवाइडेड बाई कपलिंग डायमीटर। तो एंगुलर रीडिंग है -0.5 मल्टीप्लाई बाई L1
جو کہ 200 ملی میٹر ہے, کپلنگ ڈائیمیٹر 100 ہے. اس کو جب آپ سالو کریں گے تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ آ رہا ہے -1 ملی میٹر, یعنی کہ یہ آپ نے مائنس کرنا ہے فار اینگولر الائنمنٹ. اسی طرح آپ بیک سائڈ کے لیے دیکھ رہے ہیں A/L2 ڈیوائڈیڈ بائی کپلنگ ڈائیمیٹر. فرنٹ سائڈ پہ اور بیک سائڈ پہ کیلکولیشنز میں صرف یہ فرق ہے کہ بیک سائڈ میں ہم L1 کی جگہ L2 ڈالتے ہیں, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ فگر سے دیکھتے ہیں کہ وٹ از L1 اور وٹ از L2. اچھا, کہاں سے یہ میجرمنٹ لی گئی ہیں؟ اچھا, اب یہ آپ کے پاس بیک سپورٹ کے لیے آ گئی ہے -1.5 ملی میٹر. اب آپ کیا کریں گے؟ اب میں اس کو اوپر کرتا ہوں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے ریڈیل ادھر لکھ لی ہے, فرنٹ سائڈ پہ اور بیک سائڈ پہ 0.1 ملی میٹر, بیک سائڈ پہ بھی 0.1 ملی میٹر ہے اور فرنٹ سائڈ پہ یہ دونوں پلس ہے. جب سائن پلس ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے ہم نے ایڈ کرنا ہے. اور جو اینگولر ریڈنگ ہے وہ آپ کی آ رہی ہے فرنٹ سائڈ کے لیے -1 ملی میٹر اور بیک سائڈ کے لیے آ رہی ہے -1.5 ملی میٹر. تو آپ ان دونوں کو ایڈ کر دیں گے تو فرنٹ سائڈ پہ آپ کی ریڈنگ آ جائے گی -0.9 ملی میٹر اور بیک سائڈ پہ آ جائے گی آپ کی -1.4 ملی میٹر. تو آپ نے فرنٹ سائڈ پہ جو کہ 2 ہوتے ہیں ادھر آپ نے مائنس کرنا ہے 0.9 ملی میٹر اور بیک سائڈ پہ آپ نے مائنس کرنا ہے 1.4 ملی میٹر شیپ. تو کیونکہ فائنل جو آپ کی ریڈنگ ہے وہ مائنس میں ہے تو آپ نے اب جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے صرف مائنس کرنا ہے, فرنٹ سائڈ سے 0.9 ملی میٹر شپ مائنس کرنی ہے, نکالنی ہے, اور بیک سائڈ سے آپ نے نکالنی ہے 1.4 ملی میٹر شپ. تو اس سے آپ کی جو ہے آف سیٹ مس الائنمنٹ اور اینگولر مس الائنمنٹ دونوں جو ہے نا صحیح ہو جائیں گی. تو آپ دیکھ لیں کہ یہ نیچے میں نے لکھا ہوا ہے فارم میں ایف اور فرنٹ سائڈ آپ ریموو کریں گے, یعنی کہ آپ نکالیں گے شم کتنی 0.9 ملی میٹر اور بیک سائڈ سے آپ شم نکالیں گے کتنی 1.4 ملی میٹر. اور اس کے بعد بھی اگر ریڈنگ میں تھوڑی بہت آپ سیٹسفائیڈ نہیں ہیں, آپ اور کریکشن کرنا چاہتے ہیں, آلموسٹ نیئر ٹو زیرو پہ لے جانا چاہتے ہیں, تو یہ ممکن ہے. آپ سیکنڈ ٹرائی کریں, پھر تھرڈ ٹرائی کریں. تو یہ سمپل سی کیلکولیشنز ہے. تو آپ اس یہ جو ہے میتھڈ اپلائی کر سکتے ہیں. اور جیسے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ سافٹ فٹ آپ ضرور کریں کریکشن شروع میں, اور اس کے بعد رف الائنمنٹ کریں. سافٹ فٹ کریکشن بہت ضروری ہے تاکہ آپ کا رزلٹ جو ہے نا صحیح آئے. شکریہ. اگر آپ مجھ سے ٹریننگ لینا چاہتے ہیں, میں آپ کو فری میں ٹریننگ دے سکتا ہوں. اگر آپ کسی جگہ کام کرتے ہیں تو آپ مجھے کال کریں, میں نے فون نمبر لکھا ہوا ہے اس میں, اپنا آپ واٹس ایپ سے مجھ سے کنیکٹ کر سکتے ہیں. میں اس وقت پاکستان میں ہی ہوں, تو آپ کو میں ٹریننگ دے سکتا ہوں. اور یہ پریکٹیکلی آپ جب کریں گے تو آپ کو فوراً سمجھ آ جائے گی. اور آپ کا اگر کوئی پمپ یونٹ ہے, کوئی روٹیٹنگ اکوپمنٹ, تو میں آپ کو فری میں آپ کی ہیلپ کر سکتا ہوں. اور آپ میرے خیال میں ود ان آور آپ یہ بہترین قسم کی الائنمنٹ ہو جائے گی اور سب کچھ آپ کے سامنے ہوگا, آپ سیکھ بھی جائیں گے. تھینک یو ویری مچ. اوکے, خدا حافظ.